बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम व्यूअर्स। ये पाकिस्तान के लिए कोड का चैप्टर नंबर 12 है और ये इसका पार्ट नंबर यानी जो इस लेक्चर की जो वीडियोस हम बना रहे हैं उसका पार्ट नंबर 5 है। सो इस लेक्चर में हम जिन सेक्शंस को कवर करेंगे हैं वो हैं 255 से लेकर 260 तक। और ये जो सेक्शंस हैं ये बात करते हैं उसके ऊपर ये रेवेन्यू ऑथेंटिकेशन सिस्टम है उसको प्रोटेक्ट कर रहा है। यानी जो ऊपर के जो 4 पार्ट हमने कवर किए सेक्शन नंबर चैप्टर नंबर 4 के, वो जो है उसका जो फोकस था वो मेटालिक करेंसी के ऊपर था। लेकिन यहाँ पर जो स्टेट है वो सिर्फ कॉइन से पैसा कलेक्ट नहीं करती, बल्कि जो स्टेट है ना वो स्टेम सी बी स्टेट की जो फिनंशियल अथॉरिटी है यानी वो उसका सिंबल होती है। क्योंकि अगर हम इस चैप्टर के टाइटल को देखें जो चैप्टर नंबर 12 है, तो इसका जो टाइटल है वो ये है कि ऑफेंसेस अगेंस्ट, यानी ये चैप्टर नंबर 12 है, ऑफेंसेस रिलेटिंग टू कॉइन्स। यानी अभी तक की जो जितनी 4 लेक्चर्स में हमने सेक्शंस को कवर किया वो पॉइंट्स से रिलेटेड थे, लेकिन अब जो हम सेक्शंस कवर कर रहे हैं वो किससे रिलेटेड है, ये इसका जो दूसरा पार्ट है ना इस चैप्टर का जो गवर्नमेंट स्टेम्स के बारे में है। ठीक है, इसको अब हम जो है ये कवर करेंगे, क्योंकि जो गवर्नमेंट स्टेम्प्स होती है ना वो सिर्फ कागज़ पर टुकड़ा नहीं होता, और वो रिप्रेजेंट करती हैं किसको रिप्रेजेंट करती हैं, वो पेड टैक्स जो होता है उसको रिप्रेजेंट करती हैं। उसके अलावा वो जो कोर्ट फीस होती है ना जो पेड होती हैं पेड कोर्ट फी उसको रिप्रेजेंट करता है। और इसके साथ साथ अगर कोई पेड ड्यूटी है तो उसको रिप्रेजेंट करता है। और इसके अलावा ये जो है जो ऑफिशियल अथेंटिसिटी होती है उसको भी रिप्रेजेंट करता है। सो इस वजह से ये स्टेट की रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि जो गवर्नमेंट स्टेम्प्स हैं उसको क्या किया जाए, उसको प्रोटेक्ट किया जाए। क्योंकि अगर फेक स्टेम्प्स जो हैं अगर वो जो है वो सर्कुलेट होंगे तो फिर जो गवर्नमेंट की एक रेवेन्यू होगा जो वो इन स्टेम्प्स के ज़रिए से कलेक्ट करती है तो वो उसका लॉस होगा, नुकसान होगा। और इसके अलावा अगर लोग जो हैं ये फेक स्टैम्प जो है वो बनाएंगे तो फेक ये लीगल डॉक्यूमेंट्स जो है वो भी लोग बनाएंगे, और फिर ज़मीन के जो फ्रॉड होंगे ठीक है वो भी कॉमन हो जाएंगे, और जो एग्रीमेंट्स होंगी वो भी फॉर्ज होंगी। और जो कोर्ट में लोग केसेस दायर करते हैं जिनके ऊपर जो गवर्नमेंट स्टैम्प लगती हैं अगर ये फेक होंगी तो फिर फेक कोर्ट फाइलिंग भी होगी ना, ये सब कुछ जो है फिर वो हो जाएगा। इस वजह से जो है लॉ जो है वो गवर्नमेंट स्टेम्प्स को भी प्रोटेक्ट करती है। सो यानी आज का जो लेक्चर है 255 से लेकर 260 तक, इसका जो फोकस है ये इकोनॉमिक फ्रॉड प्लस डॉक्यूमेंट्री फ्रॉड प्लस जो स्टेट रेवेन्यू प्रोटेक्शन है ना इनके ऊपर है। सो अब हम देखते हैं सेक्शन नंबर 255 को। सेक्शन 255 जो है वो ये कहता है कि काउंटरफीटिंग गवर्नमेंट स्टेम्प्स। जो वर्ड काउंटरफीट है उसको पाकिस्तान पीनल कोड का जो सेक्शन नंबर 28 है उसने डिफ़ाइन किया है कि काउंटरफीट जो है वो क्या होता है। इन हु कॉज वन थिंग टू रिजेंबल अनदर थिंग, जब आप किसी एक चीज़ की रिजेंबलेंस जो है किसी दूसरी चीज़ की के साथ क्रिएट करते हैं, और मकसद क्या होता है, डिसेप्शंस होता है, या आपके पास नॉलेज होता है कि मैं जो क्रिएट कर रहा हूँ उससे जो है दूसरे को नुकसान हो सकता है, जो रिजेंबलेंस मैं क्रिएट कर सकता हूँ, तो फिर वो क्या कहलाई जाएगी, वो काउंटरफीट कहलाई जाएगी। सो ये जो सेक्शन है ये काउंटरफीटिंग की बात तो करता है। उन्हें देखा ना सेक्शन 28 में काउंटरफीट को डिफ़ाइन किया गया है, लेकिन किस चीज़ की काउंटरफीटिंग की बात हो रही है, गवर्नमेंट स्टैम्प्स की। सो इसका टेक्स्ट कहता है कि हु एवर काउंटरफीट्स, या अगर वो काउंटरफीट्स करता है हु एवर, या जो है वो क्या करता है उसके पास नॉलेज है, नोइंगली परफॉर्म एनी पार्ट ऑफ द प्रोसेस ऑफ काउंटरफीटिंग। अब जो काउंटरफीटिंग है वो क्या है, यानी एक प्रोसेस से को के जाएगा ना, यानी अगर कोई शख्स है वो पूरा जो स्टाम्प पेपर है उसको काउंटरफीट करता है खुद ही, या उसका जो उसकी जो प्रिंटिंग का एक पूरा प्रोसेस होता है ना बनने का, अगर उसमें से किसी एक हिस्से को भी वो परफॉर्म कर रहा है, मिसाल के तौर पे उसके ऊपर जो गवर्नमेंट का एम्ब्लम होता है, अगर वो जो उभरी हुई निशान होते हैं गवर्नमेंट का, अगर उसको भी वो बना रहा है कि तब भी उसके अंडर जो है इस सेक्शन नंबर 55 के अंडर वो लाइबल होगा। एनी स्टैम्प इशूड बाय द गवर्नमेंट फॉर द पर्पस ऑफ रेवेन्यू
अब ये जो गवर्नमेंट स्टैम्प्स है ना, ये किसको शो करते हैं, यानी कि ये अथॉरिटी को शो करते हैं। लेकिन उसका जो मकसद होना चाहिए, गवर्नमेंट ने जो स्टैम्प्स को इशू किया हो, वो किस मकसद के लिए होना चाहिए, रेवेन्यू के लिए होना चाहिए। यानी ये जो स्टैम्प्स होते हैं ना, जो गवर्नमेंट इशू करती है, इसमें आपने देखे होंगे 100 रुपीज़ की भी, इसमें आपने 500 रुपीज़ की भी देखे होंगे, इवन 1000 के भी होते हैं और 5000 के भी होते हैं, ठीक है। सो ये होते हैं नॉन बुडिशियन स्टैम्प्स, यानी आर्म स्टैम्प पेपर होते हैं। ये जनरली जो है यूज़ होते हैं प्रॉपर्टी जो डीड है उसके लिए, या रेंट एग्रीमेंट के लिए, या किसी बिजनेस पार्टनरशिप के लिए जो है यूज़ होते हैं। और एक होते हैं जुडिशियल स्टैम्प्स, ठीक है, जो जिसको यानी जो यूज़ होते हैं कोर्ट फीस में। अ, ये जो पर्टिकुलरली जो सिविल केसेस होते हैं ना, सिविल सूट, उसके साथ जो है कोर्ट फीस में बतौर जो सरकारी टिकट होता है ना, वो उसके ऊपर ना चिपकाए जाते हैं। और इसके अलावा जो रेवेन्यू स्टैम्प्स होते हैं वो आमतौर पर जो है जो सैलरी के जो चालान होते हैं ना, उसके ऊपर जो है ये, या जो कैश ट्रांजैक्शंस होती हैं उसकी रसीद के ऊपर जो है ये लगाए जाते हैं। और इसके अलावा एक होते हैं पोस्टल स्टैम्प। आप यकीनन अपनी ज़िंदगी में कभी न कभी अब पोस्ट ऑफिस जो है वो यूज़ किया होगा। अगर किया है तो आपको ये पता होगा कि उसके एनवेलप के ऊपर जो है वो एक स्टैम्प लगती है, ठीक है। सो ये सब जो है इनके ऊपर जो है ये किसके अंडर आते हैं, यानी ये आ, उस अथॉरिटी को शो करते हैं जो गवर्नमेंट है, ठीक है। यानी ये सारे जो स्टैम्प्स हैं ये किसने इशू किए हैं, गवर्नमेंट और किस मकसद के लिए किए हैं, रेवेन्यू के लिए। सो अगर कोई भी शख्स जो है वो नोइंगली पूरा जो स्टाम्प पेपर होता है उसको काउंटरफीट करता है, या अगर वो कोई एक पार्ट भी जो है नोइंगली उसका काउंटरफीट कर रहा है किसी ऐसे स्टाम्प पेपर का जिसको गवर्नमेंट ने रेवेन्यू के मकसद के लिए जो है वो इशू किया हो, तो फिर उस शख्स की जो पनिशमेंट होगी वो क्या होगी, इम्प्रिजनमेंट फॉर लाइफ। आप देखें कितनी सिवियर पनिशमेंट है। और जो इम्प्रिजनमेंट होगी, ईदर डिस्क्रिप्शन से मुराद ये है कि वो क्या होगी, कोर्ट की डिस्क्रिशन के ऊपर होगी कि कोर्ट चाहे तो वो सिंपल इम्प्रिजनमेंट दे दे, या चाहे तो वो क्या दे, रिग्रेस इम्प्रिजनमेंट दे दे। ओके, जो एक्सटेंड हो सकती हैं 10 ईयर तक, और प्लस उसके ऊपर जो है क्या लगेगा, फ़ाइन ही लगे। यहाँ एक्सप्लेनेशन ये कहती है कि अ पर्सन कमिट्स दिस ऑफेंस who counterfeit by causing a genuine stamp of one denomination to appear like a genuine stamp of a different denomination। सो ये जो एक्सप्लेनेशन है ना, ये कहते हैं कि अगर कोई शख्स जो है commits this offense को a person commits this offense who counterfeits by causing a genuine stamp paper, यानी वो क्या कहते हैं, अब क्या करते हैं कि उसके पास एक genuine stamp paper है और वो क्या करते हैं कि उसको ऐसा बना देते हैं कि यानी वो जो है किसी दूसरे जेन्युइन स्टैम्प पेपर की तरह जो है वो और नज़र आता है ऑफ अ डिफरेंट डिनोमिनेशन, ठीक है। अब यानी वन डिनोमिनेशन का होता है वो, उसमें ऐसी उसको अपीयरेंस उसकी चेंज करके जो है उसी जेन्युइन स्टैम्प पेपर की, कि वो लगता है कि जैसे ये किसी और जो अमाउंट है ना उसका स्टैम्प पेपर है, लेकिन होता तो वो जेन्युइन ही है। जैसे फॉर एग्ज़ाम्पल अगर किसी शख्स के पास 100 रुपये का स्टैम्प पेपर है, वो क्या करता है उसकी जो अपीयरेंस है उसको चेंज कर देता है, वो ऐसे लगता है जैसे ये जो है क्या है, 1000 रुपये का है, ठीक है, 1000 रुपये जैसा बना देता है। अब यहाँ जो ऑब्जेक्ट है वो तो जेन्युइन है, लेकिन उसको उसकी जो ट्रांसफॉर्मेशन है वो क्या है, वो डिसेप्टिवली हुई है। तो कहते हैं ये भी क्या है, ये भी इस सेक्शन के अंडर ऑफेंस है। देखें यहाँ पे एक चीज़ ये भी इम्पोर्टेंट है कि अभी आप सबको मालूम होगा कि जो पंजाब और सिंध की जो प्रोविंस है उसमें जो स्टाम्प पेपर्स है ना, वो फ़िज़िकल स्टाम्प पेपर की जगह अब, यानी फ़िज़िकल स्टाम्प पेपर जो है वो अब तकरीबन ख़त्म हो गए और उनकी जगह जो है वो ई जो स्टाम्प होते हैं ना उनने ले लिया। सो ये एक जो ई स्टाम्प होते हैं ये कंप्यूटर जनरेटेड फॉर्म होते हैं, यानी जो A4 साइज़ का जो पेपर होता है उसके ऊपर जो है वो बना होता है, ठीक है। इसमें 32 डिजिट 6 रेंज नंबर होता है, QR कोड होते हैं और बार कोड जो है वो भी शामिल होता है। सो अगर कोई एक फ्रॉडिया शख्स है वो फ़ोटोशॉप पे एक नया चालान जो है वो बहुत डिज़ाइन करके निकाल देता है
اور اس کو یہ جو پرانا سرکاری بار کوڈ ہے یہ چپکا دیتا ہے. تو اب سوال یہ ہے کہ کیا اس پر جو یہ فزیکل لا ہے یعنی سیکشن 255 ہے یہ لگے گا یا نہیں. تو ہاں اس کے اوپر بھی یہ لگے گا. لیکن دیکھیں ہمارے پاس ایک اس کے لیے ایک اسپیشل لا بھی ہے جو کسی پرٹیکولر سبجیکٹ میٹر کو وہ کرتا ہے, ٹارگیٹ کرتا ہے, اور وہ کیا ہے, وہ ہے پیکا. اور یہ جو پیکا ہے یہ 2016 میں بنا تھا, یعنی پریونشن آف الیکٹرانک کرائمس ایکٹ. تو اس کو اوپر جو ہے پی پی سی کا 55 بھی لگے گا, اور اس کے ساتھ ساتھ جو پاکستان پریونشن آف الیکٹرانک کرائمس ایکٹ ہے 2016 اس کی بھی کچھ سیکشنز لگیں گے. سو یہ اس کی سیکشن نمبر 13 ہے, یہ الیکٹرانک فارجری کے بارے میں بات کرتا ہے. اور یہ جو سیکشن نمبر 14 ہے یہ کس کے بارے میں بات کرتا ہے, یہ الیکٹرانک فراڈ کے بارے میں بات کرتا ہے. سو اگر وہ چونکہ یہ جو لا ہے یہ الیکٹرانک کرائم سے ریلیٹڈ ہے, تو اگر کوئی الیکٹرانکس اس کو وہ کرتا ہے جو اسٹاف پیپرز وغیرہ ہوتے ہیں تو ان کے اوپر جو ہے پیکا 2016 جو ہے وہ بھی لگے گا. سو یہ جو سرکاری اسٹیمپس ہوتے ہیں نا, یہ ان کے لیے نا ایک خصوصی واٹر مارک اور کیمیکل تھریڈ جو ہوتے ہیں یوز ہوتے ہیں. سو ان کے ساتھ یہ بنتے ہیں. اور یہ کہاں پہ بنتے ہیں, یہ کراچی میں بنتے ہیں, پاکستان سیکیورٹی پرنٹنگ کارپوریشن جو ہے وہاں پہ. سو فار ایگزامپل اگر کوئی فیک اسٹیمپ پیپر جو ہیں وہ یوز کرتے ہیں, کاؤنٹر فیٹ کرتے ہیں, تو پھر جو ایکسپرٹ کی رپورٹ ہے نا وہ کورٹ میں جو ایز اے سائنٹیفک ایویڈنس انڈر آرٹیکل 59 جو 300 ہے اس کے انڈر جو یہ پیش ہوتی ہے نا کہ کیا یہ واقعی میں فیک ہیں, کاؤنٹر فیٹ ہوئی ہے یا وہ ہے, تو پھر جو ہے یہ وہاں سے کراچی میں ان کا ایکسپرٹس وہ ہے یہ وہاں سے پھر پیش ہو کے آتی ہیں کہ یہ کاغذ جو ہے یہ سرکاری ہے یا نہیں ہے. سو اب ہم دیکھتے ہیں سیکشن نمبر 256 کو, یہ کہتا ہے ہیونگ پوزیشن آف انسٹرومنٹس آر میٹیریلز. بات کس چیز کی ہو رہی ہے, پوزیشن کی. کس کی پوزیشن کی, انسٹرومنٹ یا میٹیریل پر کاؤنٹر فیٹنگ گورنمنٹ اسٹیمپس. اگر کوئی جو ہے گورنمنٹ اسٹیمپس کو کاؤنٹر فیٹ کرنے کے لیے انسٹرومنٹ یا میٹیریل اپنی پوزیشن میں رکھتا ہے تو تب لا اس کے ساتھ کیا کرتا ہے. تو یہ کہتے ہیں کہ ہو ایور ہیز ان ہیز پوزیشن اینی انسٹرومنٹ اور مٹیریل فار دا پرپز آف بینگ یوزڈ. اب یہاں پہ جو پوزیشن ہے ہم نے کہا تھا کہ پوزیشن جو ہے یعنی فزیکل پوزیشن بھی ہوتی ہے, کنسٹرکٹیو پوزیشن بھی ہوتی ہے. کہ یہاں پہ جو پوزیشن ہے نا اس کا مطلب کیا ہے, اس کا مطلب ہے کنسٹرکٹیو پوزیشن. کنسٹرکٹیو پوزیشن کا یہ مطلب ہے کہ اگر آپ نے کوئی چیز آپ کی جیب یا ہاتھ میں رکھی ہوئی ہے تو وہ تو فزیکل پوزیشن ہو جائے گی. لیکن کنسٹرکٹیو پوزیشن کا مطلب یہ ہے کہ فار ایگزامپل اگر آپ نے فیک اسٹیمپ پیپر جو ہے چھاپنے والی جو کوئی ایک ہیوی مشین ہے یا کوئی اسپیشلائزڈ انک رولر ہے یا مطلب کوئی اور سانچہ ہے جو کس چیز کے لیے یوز ہوتا ہے گورنمنٹ اسٹیمپس کے لیے, وہ اگر فار ایگزامپل آپ نے اپنے گھر کے بیسمنٹ میں چھپائے ہوئے ہیں یا اپنی گاڑی کی ڈگی سے برآمد ہو جائیں یا کسی آپ کے کسی خفیہ گودام سے برآمد ہو جائیں تو پھر یہ کیا شو کرے گی, یہ کنسٹرکٹیو پوزیشن جو ہے یہ شو کرے گی. اور یہاں پہ جو انسٹرومنٹ ہے یعنی انسٹرومنٹ میں کیا چیزیں آتی ہیں, یہ مٹیریلز ہیں نا, انسٹرومنٹ اور مٹیریلز. تو انسٹرومنٹ میں جو ہیوی پرنٹنگ مشینز ہوتی ہیں جیسے لیتھوگرافک پلیٹس ہو گئی یا جو کیمیکل اریزرز ہوتے ہیں وہ شامل ہوتے ہیں. جبکہ جو مٹیریل ہے اس میں جو ہائی کوالٹی کی جو تک پیپر ہوتے ہیں نا, آپ نے گورنمنٹ اسٹیمپس تو آپ نے دیکھے ہوں گے نا, یوز بھی کیے ہوں گے. تو وہ جو اسٹامپ پیپر ہوتی ہیں ان کے لیے ایک اچھی کوالٹی کا تک پیپر جو ہے پیپر شیٹ جو ہے وہ یوز ہوتا ہے. اگر مٹیریل مطلب وہ بھی شامل ہیں, کوئی واٹر مارک تھریڈز جو ہیں وہ بھی شامل ہوتی ہیں, یا اگر کوئی سرکاری کلر کوڈ والی جو اسپیشل انک ہوتی ہے نا سیاہی, وہ بھی جو ہے اس میں شامل ہے. یعنی یہ جو ہے یہ یوزولی جو ہے عام مارکیٹ میں نہیں ملتی. اوکے, سو یہ کہہ رہے ہیں کہ اگر کسی شخص کے پوزیشن میں انسٹرومنٹ اور مٹیریل ہیں کس مقصد کے لیے, آگے جو ہے یہ انٹینشن بتا رہا ہے, فار دا پرپز آف بینگ یوز اور نوئنگ اور ہیونگ ریزن ٹو بلیو. 3 طریقوں سے منزی پر ٹیسٹ ہو رہا ہے, ٹھیک ہے. یعنی مقصد بتایا جا رہا ہے یا نالج آپ کے پاس 100% ہونی چاہیے کہ میرے پاس یہ جو پوزیشن میں انسٹرومنٹ اور مٹیریل ہے یہ کس چیز کے لیے ہے. یہ لازمی بات ہے, ہم کاؤنٹر فیٹنگ کے بارے میں پڑھ رہے ہیں نا, تو گورنمنٹ اسٹیمپس کو کاؤنٹر فیٹنگ کی بات چل رہی ہے. یا جو ہے اس کے پاس ریزن ٹو بلیو ہونا چاہیے کہ دیٹ اٹ از انٹینڈنگ ٹو بی یوزڈ فار دا پرپز آف کاؤنٹر فیٹنگ اینی اسٹیمپ ایشوڈ بائی دا گورنمنٹ. کہ یہ کیا ہے
कि जो गवर्नमेंट ने जिन स्टेम्स को रेवेन्यू पर्पस के लिए इशू किया है, उन स्टेम्स को जो है ये जो इंस्ट्रूमेंट और मटेरियल है वो यूज़ करने की कोशिश की जा रही है ताकि उनको काउंटरफीट किया जाए। तो फिर अगर किसी की पोजीशन से ऐसे इंस्ट्रूमेंट या मटेरियल जो है वो निकलते हैं, तो फिर ऐसे शख्स को ये जो हुएवर होगा उसको पनिशमेंट मिलेगी। ईदर डिस्क्रिप्शन यानी कोर्ट की डिस्क्रिप्शन के ऊपर है, जो एक्सटेंड हो सकती हैं 7 ईयर तक, प्लस उसके ऊपर जो है वो फ़ाइन भी लग सकता है। यानी अगर हम इस फ्रेज़ के ऊपर देखें तो ये जो है ये सेक्शन जो है ना, ये जो डीलर और सप्लायर होता है ना, उनको यहाँ पे पनिश कर रहा है, क्योंकि ये वो लोग जो होते हैं वो यूजुअली खुद जो फेक स्टाम्प पेपर होते हैं वो तो नहीं छापते, बल्कि जो छापने वाले होते हैं उनको जो इंस्ट्रूमेंट और मटेरियल्स होते हैं वो सप्लाई करते हैं। सो अभी हम देखते हैं सेक्शन नंबर 257 को। ये कहता है कि मेकिंग और सेलिंग इंस्ट्रूमेंट। यहाँ किस चीज़ की बात हुई थी सेक्शन 256 में? यहाँ बात हुई थी सिर्फ पोजीशन की। अब यहाँ भी किस चीज़ की बात हो रही है? यहाँ मेकिंग की बात हो रही है और साथ साथ जो है इस चीज़ की बात हो रही है, यहाँ सेलिंग की भी बात हो रही है। ठीक है, कि अगर आप इंस्ट्रूमेंट को क्या करते हो, मेक करते हो या आगे सेल करते हो फॉर काउंटरफीटिंग गवर्नमेंट स्टेम्प्स, तो फिर ऐसे शख्स के साथ क्या होगा? हूएवर मेक्स, अगर कोई यानी मेकिंग करता है या परफॉर्म एनी पार्ट ऑफ द प्रोसेस ऑफ मेकिंग, यानी अगर उसका जो मेकिंग का अगर आप 5% भी सर अंजाम दे रहे हैं ना, ठीक है, तो भी जो है ये सेक्शन 257 में जो है ये एप्लीकेबल है। या जो है वो बाय करता है, या जो है वो सेल करता है, या जो है वो डिस्पोज ऑफ करता है। डिस्पोज ऑफ मीन्स कि अगर आप किसी चीज़ को वो कर देते हैं, ख़त्म कर देते हैं। फॉर एग्ज़ाम्पल अगर किसी के पास एक चीज़ है और उसने पुलिस को, अगर आपके पास काउंटरफीट स्टैम्प पेपर है, आपने पुलिस को देख लिया, आपने उसको जो है ज़मीन में दबा दिया, तो ये इसको डिस्पोज ऑफ करना कहते हैं। एनी इंस्ट्रूमेंट्स फॉर द पर्पज़ ऑफ बीइंग इन विच, दिन कोई इंस्ट्रूमेंट है और इंस्ट्रूमेंट क्या है वो हमने यहाँ पे देख लिया कि इंस्ट्रूमेंट में क्या चीज़ें शामिल हैं। यानी आपका पर्पस है उसको मेक करने का या सेल करने का, कि आप उसको क्यों मेक कर रहे हो या सेल कर रहे हो, क्योंकि काउंटरफीटिंग जो है वो आपका बेसिक मकसद है। या जो है अगर काउंटरफीटिंग आपका मकसद नहीं है तो आपके पास ये नॉलेज है या जो हैविंग रीज़न टू बिलीव है, यानी इसको पाकिस्तान पीनल कोड का जो सेक्शन नंबर 26 है नेवी, उसने डिफ़ाइन किया है कि जो रीज़न टू बिलीव होता है वो क्या होता है। या तो आपके पास 100% नॉलेज हो कि जो मैं मेकिंग कर रहा हूँ या सेलिंग कर रहा हूँ इंस्ट्रूमेंट की, ये किस मकसद के लिए है, काउंटरफीटिंग के लिए है। या अगर आपके पास नॉलेज ना भी हो तब आपके पास रीज़न टू बिलीव को, यानी कि जिस पे एक जो प्रूडेंट माइंड होता है ना, वो ये समझ सके सरकमस्टांसिस से कि अच्छा यहाँ तो जो गवर्नमेंट स्टेम्स हैं उनकी काउंटरफीटिंग चल रही है। That it is intended to be used for the purpose of counterfeiting any stamp issued by the government for the purpose of revenue। सेम वही प्रेस है जो ऊपर भी यूज़ हुआ है कि उसकी जो काउंटरफीटिंग है, कि उसका जो पर्पस है, इंटेंशन है, वो क्या है कि गवर्नमेंट स्टेम्प्स जिसको गवर्नमेंट ने रेवेन्यू पर्पस के लिए इशू किया है उसको कोई काउंटरफीट करे, इसके ज़रिए से मेकिंग या सेलिंग के ज़रिए से, जो इंस्ट्रूमेंट्स होते हैं काउंटरफीटिंग के। तो फिर ऐसे शख्स की जो पनिशमेंट होगी वो इम्प्रिजनमेंट होगी, इधर डिस्क्रिप्शन कोर्ट की डिस्क्रिप्शन के ऊपर होगी, जो एक्सटेंड हो सकती है 7 ईयर तक, और प्लस उसके ऊपर जो है फ़ाइन भी लग सकता है। यानी जो सेक्शन नंबर 256 में हमने देखा ना, तो ये जो 256 हैं ये टारगेट करता है सिर्फ पोजीशन को, यानी कब्ज़े को। अगर आपके पास सिर्फ मशीनरी जो है मौजूद है तो तब ये लगता है, और मशीनरी से मतलब इंस्ट्रूमेंट और मटीरियल कोई भी चीज़ जो है अगर आपकी पोजीशन में है। जबकि जो 257 है ना, ये टारगेट करता है जो एक्टिव कमर्शियल एक्शंस है ना, एक्टिविटीज़ हैं उनको। यानी जो इंस्ट्रूमेंट्स हैं, ये मशीनरी हैं, अगर उसको नए सिरे से बनाना जा रहा है, उसको रिपेयर किया जा रहा है या मार्केट में उसको सप्लाई किया जा रहा है, तो ये क्या है, ये फिर यानी उसमें ये मेकिंग और सेलिंग में आ जाएगा, और ये 257 के अंडर के है ये, और वो हो जाएगा, ऑफेंस बन जाएगा। सो अब हम देखते हैं सेक्शन नंबर जो 258 है, ये कहता है सेल ऑफ काउंटरफीट गवर्नमेंट स्टैम्प। यहाँ पे किस चीज़ की बात हो रही थी? यहाँ इंस्ट्रूमेंट और मटेरियल्स की बात हो रही थी, गवर्नमेंट स्टैम्प की बात नहीं हो रही थी। यहाँ पे जो स्टैम्प है ना, उसको जो काउंटरफीटेड स्टैम्प्स हैं उसको बजाते खुद सेल करने की बात हो रही है कि हु एवर सेल्स
یعنی اگر اس نے اوفینس جو ہے وہ کمٹ کر دیا ہے، سیل کر دی ہے اس نے گورنمنٹ اسٹیمپ، یا جو ہے وہ کیا کرتا ہے آفر فار دا سیل، یا آفر کرتے ہیں کسی کو اینی اسٹیمپ وچ ہی نوز، یعنی اس کے پاس نالج ہے، یا ہز ریزن ٹو بلیو جو ہے اس کو اگین جو ہے جو پاکستان پیلٹ بورڈ کا سیکشن نمبر 26 ہے نے ڈیفائن کیا ہے، ٹو بی کاؤنٹر فیٹ آف اینی اسٹیمپ ایشوڈ بائی گورنمنٹ فار دا پرپز آف ریونیو، گورنمنٹ نے اس اسٹیمپ کو جو ہے ریونیو پرپز کے لیے ایشو کیا ہے اور اس کو کاؤنٹر فیٹ کیا گیا ہے، اور یعنی جو سیل کر رہا ہے یا جو آفر جو سیل کر رہا ہے اسے پتہ ہے یا اس کے پاس ریزن ٹو بلیو موجود ہے کہ یہ کیا ہے، کہ یہ کاؤنٹر فیٹڈ اسٹیمپ ہے، یہ وہ اسٹیمپ ہے جس کو گورنمنٹ نے ریونیو پرپز کے لیے جو ہے ایشو کیا ہے۔ اب ریونیو پرپز سے اگین جو ہے اس میں 3 چیزیں آ جاتی ہیں جس کو ہم نے آلریڈی جو میں ڈسکس کیا ہے، یعنی اس میں تو جوڈیشیل اسٹیمپس ہوتے ہیں وہ بھی آتے ہیں، یعنی جوڈیشیل اسٹیمپس جو ہیں وہ ہوتے ہیں جو کورٹ فیس وغیرہ کے ٹکٹس وغیرہ کے لیے یوز ہوتے ہیں، اور جو نان جوڈیشیل اسٹیمپس پیپر ہوتے ہیں جو زمین کی رجسٹری والے ہوتے ہیں وہ بھی آتے ہیں، اور جو ریونیو یا پوسٹل اسٹیمپس ہوتے ہیں وہ بھی سارے اس میں شامل ہیں۔ تو کوئی شخص جو ہے اگر وہ ان کو سیل کرتا ہے، اسٹمپ پیپرس کی بات ہو رہی ہے، ٹھیک ہے، اس کے انسٹرومنٹ یا اس کی جو مٹیریل ہے یا اس کی میکنگ کی مینوفیکچرنگ کی بات نہیں ہو رہی، مینوفیکچرنگ اسٹیج گزر گیا ہے، اب ان کی سیل کی بات ہو رہی ہے، تو پھر ایسا کوئی شخص ہے اگر وہ خود بیچتا ہے یا کسی کو بیچنے میں کامیاب ہوتا ہے یا کسی کو آفر کرتا ہے تو وہ پنش ہوگا امپریزنمنٹ جو ایکسٹینڈ ہو سکتی ہے 7 ایئر تک، پلس اس کے اوپر جو ہے فائن بھی لگے گا۔ اب جو ہے سیکشن نمبر 259 ہے، 259 جو ہے وہ یہ کہتا ہے ہیونگ پوزیشن آف کاؤنٹر فیٹ اسٹیمپ، یہاں تو سیل کی بات ہوئی ہے نا، یہاں پوزیشن کی بات ہوئی ہے، آپ کہیں گے کہ پوزیشن تو اگین آ گیا، دیکھیں یہاں کی پوزیشنز کی بات ہو رہی تھی کس کی، کاؤنٹر فیٹ جو اسٹیمپس ہیں ان کی انسٹرومنٹ اور مٹیریل کی پوزیشن کی بات ہوئی تھی، اسٹیمپس کی پوزیشن کی بات نہیں ہوئی تھی۔ 259 میں جو ہے اس اسٹیمپس کی کاؤنٹر فیٹ گورنمنٹ اسٹیمپس کی پوزیشن کی بات ہو رہی ہے کہ ہو ایور ہیز ان ہز پوزیشن any stamp which he knows to be counterfeit by any stamp issued by the government for the purpose of revenue، سیم وہی چیز ہے، بس بات یہاں تک سمجھیں کہ آپ کے پاس اگر کوئی بلک میں جو ہے نا گورنمنٹ کاؤنٹرفیٹ اسٹیمپس جو آپ کے قبضے میں موجود ہے، intending to use or dispose of the same as a genuine stamp، یعنی آپ کو جو انٹینشن ہے وہ کیا ہے، intending to use as a counterfeit، ٹھیک ہے، یعنی اس کو یوز کرنا ہے، یا جو ہے اس کو یعنی انٹینڈنگ ٹو یوز کا مطلب یہ ہے کہ خود جو ہے اس کو اس کی پوزیشن میں تو ہے لیکن وہ خود اس کو کیا کرتا ہے استعمال میں لاتا ہے ایز اے جینون اسٹمپ پیپر کے طور پہ، یا جو ہے وہ کیا کرے اس کو ڈسپوز آف کرتا ہے یعنی آگے ٹکانے لگاتا ہے سیم ایز جینون اسٹمپ پیپر، یا جو ہے ان آرڈر دیٹ اٹ مے بی یوز ایز اے جینون اسٹمپ، یا کسی اٹ مے بی یوزڈ یعنی کسی اور کے ذریعے سے وہ کیا کرتا ہے کوئی اور جو ہے اسے اصلی سمجھ کر جو ہے وہ لوز کرے، یعنی اس میں جو مجرم ہوتا ہے نا، یہ جو عبر ہوتا ہے، اس میں ضروری کیا ہے کہ اس کے پاس نالج ہو، ٹھیک ہے، یعنی اس کا انٹینشن ہو کہ فار ایگزامپل وہ چاہتا ہے کہ وہ اسے اپنی زمین کی رجسٹری میں جو ہے وہ اس کو کیا کرے گا، انٹینڈنگ ٹو ڈو کے استعمال کرے گا، یا جو ہے وہ کیا کرے گا، وہ جو ہے کسی کسٹمر کو اصلی کہہ کر یعنی جنون کہہ کر تو اس کرے گا، اس کو بیچ دے گا یعنی ڈسپوز کر دے گا، یا جو ہے وہ کیا ہوگا، یہاں سے جو فریز ہے ان آرڈر ٹو، اوکے، یہاں سے کہ مجرم جو ہے یہ جو بلو ایور ہے یہ خود اس کو یوز نہیں کرنا چاہتا، اسے معلوم ہے کہ یہ کاؤنٹر فیٹڈ ہے، وہ بڑے پیمانے پر فیک اسٹیمپ کہ جو اسٹور ہے یعنی اسٹور کر کے نا اپنی پوزیشن میں رکھ کے وہ کیا کرتا ہے کہ وہ بطور ہول سیلر باقی جو جھوٹے وکیل ہوتے ہیں یا ایجنٹس ہوتے ہیں نا ان کو کیا کرتا ہے، ان کو آگے جو ہے وہ سپلائی کرتا ہے ایز اے جینون اسٹیمپ پیپر کے طور پہ، تاکہ وہ لوگ جو ہے اسے اصلی کے طور پر جو ہے یوز کر سکے۔ تو یہاں پہ جو انٹینشن ہے وہ کیا ہے، وہ ضروری ہے، اور اگر وہ ایون اٹیمپٹ بھی کرے، ٹھیک ہے، ان میں سے کوئی بھی جو اسٹیج ہے چاہے خود یوز کرے چاہے اس کو ڈسپوز آف کریں چاہے اس پرپز کے لیے یوز کرے، تو پھر ایسے جو شخص ہیں پنشمنٹ اس کو ملے کی جو انکریز ہو سکتی ہے، ایکسٹینڈ ہو سکتی ہے 7 ایئر تک، پلس اس کے اوپر جو ہے فائن بھی لگے گا۔ دیکھیں یہاں پوزیشن کی بات آئی ہے، اگر کسی کے پاس ایک کاؤنٹرفیٹڈ گورنمنٹ اسٹمپ پیپر موجود ہے تو یہاں پہ
وہ جو مجرم ہے وہ ڈیفینس لے سکتا ہے، کیا یہ کہہ سکتا ہے نا کہ سر میں تو خود وکٹم ہوں، مجھے تو پتہ بھی نہیں تھا، ٹھیک ہے، کہ یہ جو ہے کوٹفیٹ گورنمنٹ اسکیمس ہیں. لیکن جو پریزمپشن کی گیم ہوتی ہے نا جو کیمیسو کے اندر، یہ کیمیسو کا آرٹیکل 129 ہے، وہ سرکمسٹانشل ایویڈنس کے بارے میں بات کرتا ہے. اب آپ خود سوچیں کہ اگر بلک میں کسی کے پاس کاؤنٹرفیٹ گورنمنٹ اسکیمس اس کی پوزیشن سے نکل آئیں تو پھر تو اندر آرٹیکل 129 کورٹ جو ہے یہ پریزیوم کری تھی نا کہ کتنی بڑی کوانٹٹی جو ہے وہ صرف دھوکے کی نیت سے ہی اسٹور کی جا سکتی ہے، ٹھیک ہے. تو پھر جو برڈن آف پروف ہے کس کے اوپر ہوگا، وہ پھر اس کو اوور کے اوپر جو ہے شفٹ ہو جاتا ہے. اب جو لاسٹ سیکشن ہے اس لیکچر کا وہ یہ ہے یوزنگ از جنرل گورنمنٹ اسٹیمس نون ٹو بی کاؤنٹرفیٹ. یعنی آپ کو پتہ ہے کہ یہ جو گورنمنٹ اسٹیمس ہے یہ کیا ہے، یہ کاؤنٹرفیٹڈ ہے، یعنی آپ کے پاس نالج بھی ہے، پھر بھی اس کو اگر ایز اے جینون جو ہے کوئی شخص خود یوز کرے، یہ بات ہے. Whoever uses is genuine any stamps knowing it to be a counterfeit of any stamp issued by the government for the purpose of revenue. سے وہی بات ہو رہی ہے کہ وہ اسٹیمپ پیپر جس کو گورنمنٹ نے ریونیو پرپز کے لیے جو ہے ایشو کیا تھا، اگر کسی کو یہ نالج ہے knowing it to be counterfeit کہ وہ counterfeit ہے اور وہ کیا کرتا ہے اس کو یوز کرتا ہے as a genuine any stamps، ٹھیک ہے، تو پھر کچھ شخص کی جو پنشمنٹ ہوگی وہ امپریزنمنٹ جو ایدر ڈسکرپشن کورٹ کے ڈسکریشن کے اوپر ہے جو 7 ایئر تک ہو سکتے ہیں، یا اس کے اوپر فائن بھی لگے گا یا جو ہے اس کا امپریزنمنٹ اور فائن دونوں بھی اس کے اوپر لگ سکتے. اب آپ کو ہو سکتا ہے کہ ذہن میں یہ کوشچن ہو کہ 259 میں بھی یہاں پہ یہ فریز یوز ہوا ہے کہ انٹینڈنگ ٹو یوز، یہاں پہ یہ یوز ہوا ہے انٹینڈنگ ٹو یوز، یعنی اس کا ارادہ ہے کہ وہ اس کو یوز کرے گا، ٹھیک ہے، اس نے یوز نہیں کیا. لیکن یہاں پہ کیا ہے، یہاں پہ یوزز کا ورڈ ہے کہ وہ کیا کرتا ہے، وہ خود یوز کرتا ہے ایز اے جینون، یعنی کسی گورنمنٹ آفس میں یا عدالت میں اس کو ایسے پیش کرتا ہے جیسے یہ جو ہے جینون ہے، حالانکہ وہ ہوتا کیا ہے، اس کو علم ہوتا ہے کہ یہ آلریڈی کاؤنٹرفیٹ ہے. سو آج کا جو لیکچر ہے اس میں ہم نے یہ دیکھا کہ جو گورنمنٹ اسٹیمپس ہوتے ہیں وہ صرف پیپر لیبلز نہیں ہوتے، بلکہ یہ جو اسٹیٹ ریونیو ہے نا، اور یہ اسٹیٹ ریونیو اور جو لیگل اتھینٹسٹی ہے اس کے آفیشیل سمبلز بھی ہوتے ہیں. اس لیے جو لا ہے وہ کیا کرتا ہے، یہ ان پروویژنس کے ذریعے سے اس کو پروٹیکشن پرووائڈ کرتا ہے. سو آئی ہوپ کہ آپ کو ویڈیو جو ہے پسند آئی ہوگی. آپ نے اگر کچھ نیا سیکھا ہے تو آپ اس کو لائک کریں، شیئر کریں اور چینل کو سبسکرائب بھی کریں اور اپنے دوستوں کے ساتھ بھی اس کو شیئر کریں. اور اگر آپ کا کوئی کوشچن ہے اس لیکچر کے حوالے سے تو آپ کمنٹ میں کر سکتے ہیں، اور اگر آپ کی کوئی سجیشن ہے ان لیکچرز کی امپرومنٹس کے لیے تو وہ بھی آپ ہمیں دے سکتے ہیں. تھینک یو.